अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं, क्या मुसलमान काबतुल्लाह की पूजा करते हैं, काबतुल्लाह को खुदा मानते हैं, काबतुल्लाह की इबादत करते हैं? और ऐसे सवालात को सुन करके बहुत सारे मुसलमान तशवीश का शिकार हो जाते हैं। उनके पास कोई जवाब नहीं होता कि जब कोई उनसे ये सवाल पूछ लेता है कि तुम तो काबतुल्लाह के सामने सजदा करते हो, काबतुल्लाह को हाथ लगाते हो, हजर अस्वद को बोसा देते हो, तो तुम में और गैरों में क्या फ़र्क रह गया? ये सवाल पूछा जाता है। तो इसके आसान से जवाबात मैं आपके सामने पेश करता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि कोई मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करता है। तमाम के तमाम मुसलमानों का अकीदा यह है कि अल्लाह ताला ही खालिक और मालिक है। रही बात खाने काबा और काबतुल्लाह के बारे में सवाल कि मुसलमान उसी के सामने सर झुकाते हैं, उसी के सामने सजदा करते हैं, तो देखिए काबतुल्लाह को हम खुदा समझ करके सजदा नहीं करते, काबतुल्लाह की तरफ हम सजदा करते हैं। काबतुल्लाह हमारे लिए एक जिहत है और एक डायरेक्शन है। काबतुल्लाह को अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम दुनिया के रहने वाले मुसलमानों के लिए एक डायरेक्शन बनाया है, क्योंकि हम सबको रोज़ाना 5 वक्त की नमाज अदा करनी रहती है। उसके अलावा नफिल नमाजें हैं, सुन्नत नमाजें हैं, जनाजे की नमाज है। तमाम नमाजों में किसी न किसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी होगी। अगर बिलफर्ज काबतुल्लाह की तरफ न होकर अल्लाह ताला किसी और तरफ मुंह करने का हुक्म देता तो मुसलमान उसकी तरफ भी अपना चेहरा करके नमाज अदा करते। तो काबतुल्लाह मुसलमानों का एक डायरेक्शन है। काबतुल्लाह सिर्फ जिहद के लिए है तमाम मुसलमानों को, जबकि वो खास करके जमात के साथ नमाज अदा करते हैं। सबका डायरेक्शन एक तरफ करने के लिए अल्लाह पाक ने मुकर्रर फरमाया है। तो काबतुल्लाह की हम इबादत नहीं करते, काबतुल्लाह को हम सजदा नहीं करते। सजदा अल्लाह ही के लिए किया जाता है और इबादत अल्लाह ही के लिए की जाती है। अलबत्ता डायरेक्शन हमारा काबतुल्लाह है। ये पहला जवाब है। और दूसरा जवाब यह है कि कई मरतबा खाने काबा की तामीर हुई, उस वक्त उस जगह काबतुल्लाह नहीं था। जिस वक्त तामीर हो रही थी, काबतुल्लाह, हजर अस्वद, वो सब नहीं था। उसको साइड में रखा गया और उसकी तामीर की गई। बाद में हजर अस्वद को बिठाया गया। तो जिस वक्त खाने काबा अपनी जगह पर नहीं था, उस वक्त भी सारे मुसलमान उसी जहत में उसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करते थे। अगर काबतुल्लाह की हम इबादत कर रहे होते और काबतुल्लाह को हम सजदा कर रहे होते, तो फिर काबतुल्लाह जिस वक्त तामीर हो रहा था और उस काबतुल्लाह को अल्लाह के घर को उठाकर साइड किया गया, तो उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। तो मालूम यह हुआ कि काबतुल्लाह हमारे लिए सिर्फ डायरेक्शन के लिए है, जिहद के लिए है, ना कि हम उसकी इबादत करते हो या उसको सजदा करते हो। तीसरी बात यह है कि अगर काबतुल्लाह हमारे लिए खुदा होता और काबतुल्लाह की हम इबादत कर रहे होते, तो फिर हम उसके ऊपर बिल्कुल ना चढ़ते, क्योंकि ये तो बहुत बड़ी बेअदबी है, गुस्ताखी है, डिसओबीडियंस है कि अपने खुदा के ऊपर अपना पैर रखो, अपने खुदा के ऊपर चढ़ो या उसके अंदर दाखिल हो जाओ। ये तो बहुत बड़ी बेअदबी है। जैसा कि बहुत सारे लोग जो बुतों की पूजा करते हैं, उसके सर के ऊपर कोई नहीं चढ़ता, उसके किसी भी हिस्से पर अपना पैर नहीं लगाता। हालांकि सारी दुनिया वालों को मालूम है कि साल में 1 मरतबा या 2 मरतबा जब खाने काबा का गिलाफ बदला जाता है, खाने काबा के ऊपर जो कपड़ा है उसको चेंज किया जाता है, तो उसके ऊपर 10-20 आदमी भी चढ़ जाते हैं और काबतुल्लाह के ऊपर चढ़कर नमाज भी अदा की जाती है। काबतुल्लाह का बाज़ाब्ता दरवाज़ा बना हुआ है। कोई अहम शख्सियत आती है, कोई बहुत बड़े आदमी आ जाते हैं, अल्लाह वाले आ जाते हैं, तो उनके लिए काबतुल्लाह का दरवाज़ा खोल दिया जाता है। बाज़ाब्ता काबतुल्लाह के ऊपर चढ़कर अंदर दाखिल होकर के नमाज अदा की जाती है। तो काबतुल्लाह क्या हुआ? पैरों के नीचे आ गया और ऊपर चढ़ गए गिलाफ चेंज करने के लिए, तो वो और ज़्यादा पैरों के नीचे आ गया। तो मालूम यह हुआ कि हम काबतुल्लाह को खुदा नहीं समझते, काबतुल्लाह की इबादत हम नहीं करते, बल्कि हम इबादत करते हैं अल्लाह की और हम सजदा करते हैं अल्लाह को। और ज़रूरत के मौके पर साल में 1 मरतबा जब गिलाफ चेंज करना होता है, उस वक्त जाकर हम काबतुल्लाह के ऊपर चढ़ते हैं। अगर खुदा समझ रहे होते तो बिल्कुल उसके ऊपर अपना पैर न रखते। और चौथी अहम बात यह है कि अगर काबतुल्लाह को हम खुदा समझ रहे होते, काबतुल्लाह को हम सजदा कर रहे होते, तो नमाज के अंदर काबतुल्लाह का नाम लिया जाता। हालांकि सारी दुनिया वाले जानते हैं
کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز شروع کرتے ہیں تو اللہ اکبر کہہ کر کے نماز شروع کرتے ہیں، اللہ کی تعریف اور اس کی کبریائی بیان کی جاتی ہے۔ نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھتے ہیں، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے، اس کی حمد اور اس کی تعریف بیان کی جاتی ہے، اور قرآن کو اس میں پڑھا جاتا ہے۔ رکوع میں بھی اللہ کا نام، سجدے میں بھی اللہ کا نام، اتحیات میں اللہ کا نام، درود پاک میں اللہ کا نام، اور اس کے بعد دعائے معصورہ ہے۔ حتیٰ کہ جب ہم نماز کا سلام پھیرتے ہیں تو اس میں بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ کا نام لیا جاتا ہے۔ نماز کے شروع میں بھی اللہ اور نماز کے آخر میں بھی اللہ۔ اگر ہم کعبۃ اللہ کو پوج رہے ہوتے اور کعبۃ اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے تو نماز جیسی اہم عبادت میں کعبے کا نام لیا جانا چاہیے تھا۔ رکوع میں کعبے کا نام، سجدے میں کعبے کا نام، اتحیات میں کعبے کا نام، دعا میں کعبے کا نام، اور نماز کے آخر میں بھی کعبے کا نام ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہم کعبۃ اللہ کی عبادت نہیں کرتے، اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اور رہی بات یہ کہ مسلمان کعبۃ اللہ کو چومتے کیوں ہیں، حجر اسود کو چومتے ہیں، کعبۃ اللہ کے دروازے کو چومتے ہیں، ملتزم پر اپنا سینہ لگاتے ہیں، اور کعبۃ اللہ کے در و دیوار کو ہاتھ لگاتے ہیں۔ تو دیکھیے کعبۃ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مسلمانوں کے لیے ایک ڈائریکشن کے طور پر بنایا ہے۔ فرشتوں نے اس کی تعمیر کی ہے، بعد میں تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے اس میں تعمیر کی ہے۔ تو اس گھر کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے اللہ کا، فرشتوں کا اور پیغمبروں کا۔ جس طرح ہم اپنی مسجد کا ادب کرتے ہیں اور اس کا احترام کرتے ہیں، اپنی مسجد سے محبت کرتے ہیں، اپنی مسجد کے در و دیوار سے ہم کو محبت ہے، اسے ہاتھ لگاتے ہیں، اسے بوسہ دیتے ہیں، پیار کرتے ہیں، چومتے ہیں، تو کعبۃ اللہ ساری دنیا کی مساجد میں سب سے زیادہ عظمت والی جگہ ہے، سب سے زیادہ عظمت والا وہ گھر ہے اللہ کا، اور اس پر روزانہ 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اس لیے ہم ادب میں، احترام میں اور محبت میں آ کر کے کعبۃ اللہ کو چومتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں، اپنا جسم لگاتے ہیں، اس کو خدا سمجھ کر کے نہیں۔ جس طرح کوئی عاشق ہے اپنے معشوق سے ملاقات کرنے جاتا ہے تو اس کے در و دیوار سے بھی اس کو محبت ہوتی ہے، اس کی گاڑی سے محبت ہوتی ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھی محبت ہوتی ہے۔ یہ میرے معشوق کا فلاں سامان پڑا ہوا ہے، اس کو ہاتھ لگاتا ہے، ایک عقیدت سے، ایک محبت سے اس کو اس طرح چومتا ہے۔ تو کعبۃ اللہ کو بھی ہم اللہ کا گھر سمجھتے ہوئے، اور تمام پیغمبروں نے آ کر کے یہاں پر اس کا طواف کیا ہے، اس لیے عقیدت اور محبت میں، ادب اور احترام میں اس کی تعظیم کرتے ہیں، اور اس کو اس کا رسپیکٹ دیتے ہیں، اور اس کو بوسہ دیتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں، سینہ لگاتے ہیں، اس کو خدا سمجھ کر کے ہرگز نہیں۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے قریب کعبۃ اللہ کو نعوذ باللہ شہید کر دیا جائے گا۔ کعبۃ اللہ کو شہید کرنے کے باوجود اس وقت اگر کوئی مسلمان ہوگا اور نماز پڑھ رہا ہوگا، جس جگہ کعبۃ اللہ تھا اسی ڈائریکشن میں وہ منہ کر کے نماز پڑھے گا۔ کعبۃ اللہ کی اگر عبادت کر رہے ہوتے، کعبۃ اللہ کو اگر ہم سجدہ کر رہے ہوتے، تو جب وہ گھر شہید کر دیا جائے گا تو پھر کوئی آدمی اس ڈائریکشن میں نماز نہ پڑھتا، اس ڈائریکشن میں سجدہ نہ کرتا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ کعبۃ اللہ صرف ڈائریکشن کے لیے ہے، اور یہ بات ہرگز نہیں ہے کہ کعبۃ اللہ کو ہم خدا سمجھتے ہوں اور خدا سمجھ کر کے اس کو ہم سجدہ کرتے ہوں اور اس کو خدا مانتے ہوں، ایسی بات ہرگز نہیں ہے۔ کعبۃ اللہ ہمارے لیے ایک عظمت کی جگہ ہے، برکت کی جگہ ہے، ہم اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ نماز اللہ کے لیے پڑھتے ہیں، سجدہ اللہ کے لیے کرتے ہیں، رکوع اللہ کے لیے کرتے ہیں، طواف اللہ کے لیے کرتے ہیں، حجر اسود کا بوسہ اللہ کے لیے کرتے ہیں۔ تو ذہن سے یہ بات نکال دینا چاہیے کہ مسلمان کعبۃ اللہ کی پوجا کرتا ہے یا اس کی عبادت کرتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس چھوٹی سی ویڈیو سے آپ کے سامنے بات مکمل طور پر واضح ہو گئی ہے کہ کعبۃ اللہ ہمارے لیے بطور ڈائریکشن ہے۔ ہم کعبۃ اللہ کی عبادت نہیں کرتے بلکہ عبادت صرف اللہ کی کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔